दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक ऐसी मुतासर कुन कहानी लाए हैं जो ना सिर्फ आपके ईमान की ताकत को जाहिर करती है बल्कि दुआ करने का तरीका भी सिखाती है। इसके जरिए हम हर मुश्किल पर काबू पा सकते हैं, हर बहरान में कामयाब हो सकते हैं। ये दानियल की कहानी है जिसने कभी अपने ईमान का इजहार नहीं किया। कैसे दानियल एक गैर मुतजलजल ईमान पर बहरान में फतहयाब हुआ, यहाँ तक कि अगर उसे आग की भट्टी में भी डाला गया तो आग की लिपें उसका कुछ ना बिगाड़ सके। और खुदा ने अपने बंदे को शेरों की मान से कैसे जिंदा सलामत रखा। ये सिर्फ कहानी ही नहीं बल्कि एक ऐसा सबक है जो हमें बताता है कि हम अगर खुदा के साथ चलते हैं तो कोई भी मुश्किल हमें नहीं रोक सकती। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को एक लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, नेक्स्ट आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख सके। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये उस दौर की बात है जब यरूशलेम का सुनहरी दौर खत्म हो चुका था। बाबल का ताकतवर बादशाह नबूकत अपनी फौजों के साथ यरूशलेम पर हमलावर होता है और उसने शहर पर इतना जबरदस्त हमला किया कि उसकी दरो दीवार को हिलाकर रख दिया। हर तरफ चीखो पुकार थी। सिपाहियों ने राजा को गिरफ्तार करके उसे बंदी बना लिया और बहुत से लड़के और लड़कियों को बंदी बनाकर बाबल ले जाया गया। और ये एक ऐसा वक्त था जब यहूदी बहरान का शिकार थे और उनकी सल्तनत का खात्मा हो चुका था। बाबल के इस बंदी काफिले में एक नौजवान था जिसका नाम दानियल था, जो अपने 3 दोस्तों के साथ मिकाइल, मिशाल और अजरिया के साथ बाबल ले जाया गया। नबूकत नस्तर का इरादा इनको अगवा करना नहीं था बल्कि इन नौजवानों को बाबल की रस्म और रिवाज सिखाकर इन्हें अपनी सल्तनत के लिए कामयाब बनाना चाहता। वो जानता था नौजवान नस्ल ताकतवर है और वो ये चाहता था कि नौजवान इसकी ताकत का हिस्सा बने। महल में पहुंचते ही इन नौजवानों के नाम बदल दिए गए। ये सिर्फ नाम ही नहीं बल्कि इनकी पहचान पर एक हमला था। बादशाह ये चाहता था कि ये नौजवान इसके महल में रहने के लायक बने। बादशाह इन्हें अपनी रस्म और रिवाज के मुताबिक ढालने की कोशिश कर रहा था और बादशाह ये चाहता था कि ये नौजवान उसके महल में रहें, खाएं पिएं और बाबल की रस्म और रिवाज की पाबंदी करें और बादशाह के हुक्म के पाबंद हो जाएं। लेकिन यहाँ एक बड़ी परेशान कुन बात थी। यहूदी कानून के मुताबिक बाबल के महल का खाना नापाक था। दानियल के लिए ये सिर्फ एक चैलेंज ही नहीं था बल्कि उसकी ईमान का इम्तिहान था। दानियल ने ठान लिया कि वो अपने ईमान पर समझौता नहीं करेगा। उसने महल के दरोगा से कहा कि हमें सिर्फ सब्जियां और पानी दिया जाए और उस दिन से हमारी सेहत की जांच कर लेना। अगर हम कमजोर दिखें तो फिर आपकी मर्जी चलेगी। तब दरोगा सोच में पड़ गया। आखिरकार वो मान गया। 10 दिन बाद दानियल और उसके दोस्त दूसरे नौजवानों से सेहतमंद और चुस्त दिखाई दिए। इस वाक़े ने सिर्फ इसके दोस्तों को ही नहीं बल्कि पूरी यहूदी समाज के लिए एक उम्मीद की किरण नजर आई। ये इनके अकीदे की पहली जीत थी। दानियल ने सीखा कि अगर वो अपने अकीदे पर कायम रहेगा तो खुदा उसकी हर जगह मदद करेगा। कुछ अरसे बाद राजा नबूकत नस्तर ने एक अजीब ख्वाब देखा जिसने उसकी सारी नींद उड़ा दी। तब राजा ने अपने जादूगरों और ज्योतिषियों को बुलाकर इस सपने की तबीर के बारे में कहा। तब उसने एक अजीब शर्त भी रखी, वो ख्वाब किसी को नहीं सुनाएगा और ये लोग उसकी तबीर बताएंगे। इस ख्वाब की तबीर कोई भी बता ना सका। गुस्से में आकर उसने सब दरबारियों को मारने का हुक्म दिया। ये सुनकर दानियाल ने एक फैसला कुन कदम उठाया और उसने राजा से कुछ वक्त मांगा और अपने दोस्तों के साथ मिलकर सच्चे दिल से खुदा के आगे दुआ की और खुदा की हिदायत मांगी। फिर उसी रात खुदा ने उसे बादशाह के ख्वाब की तबीर जाहिर की। अगले दिन दानियाल राजा के दरबार में पहुंचा। राजा, आपने एक बहुत बड़ी मूर्ति का ख्वाब देखा जिसका सर सोने का, छाती चांदी की और टांगे पीतल की थी और पाँव लोहे और मिट्टी के थे। फिर एक पत्थर जो इंसानी हाथों से नहीं तराशा गया था मूर्ति के पैरों पर गिरा और उसे तबाह कर दिया। और दानियाल ने समझाया ये ख्वाब अलग अलग सल्तनतों की अलामत है। सोने का सर बाबल की सल्तनत का था लेकिन इसके बाद और भी सल्तनतें आएंगी। आखिरकार खुदा की बादशाही आएगी जो कभी तबाह नहीं होगी। राजा इस हिकमत से बड़ा मुतासर हुआ। बादशाह ने उसे अपनी सल्तनत में सबसे बड़ा ओहदा दे दिया। अपनी जहानत अपने ईमान के पक्के अकीदे की वजह से पूरी सल्तनत के लिए एक अलामत बना। और फिर के 3 दोस्तों के अकीदे का भी इम्तिहान हुआ जब बादशाह ने सोने का एक बहुत बड़ा मुजस्मा बनवाया और सभी को उसकी पूजा करने का हुक्म दिया और कहा जो कोई इस मूर्ति की पूजा नहीं करेगा उसे आग के भट्ठे में फेंक दिया जाएगा। ये हुक्म एक मुत्की यहूदी के लिए चैलेंज था। जब उन्होंने इस हुक्म को मानने से इनकार किया तब बादशाह ने उन्हें बुलाया, उन्हें डराया धमकाया। तब उन्होंने कहा हमारा खुदा हमें इस आग से बचा सकता है लेकिन अगर वो हमें ना भी बचाए तब भी हम इस मूर्ति की पूजा नहीं करेंगे। उनके पक्के ईमान ने राजा को और गुस्सा दिलाया और राजा ने उस आग के भट्ठे को 7 गुना और ज्यादा गर्म करवाया और उन्हें इसमें फेंकने का हुक्म दिया। लेकिन जब राजा ने भट्ठे में देखा तो वो हैरान रह गया। उन तीनों को तो आग ने छुआ तक नहीं और इनके साथ एक और चौथी हस्ती भी आग में मौजूद थी। ये सब कुछ देखकर बादशाह के होश उड़ गए और वो तीनों आग से सही सलामत बाहर आ गए। राजा ने देखा तो उसकी आंखों में हैरत और खुशी झलक उठी। तो उसने पूछा कि कैसे तुम इस खतरनाक आग से बच निकले? तो उन्होंने जवाब दिया हमारा खुदा जिस पर हमारा ईमान और
بھروسہ ہے انہوں نے ہمیں بچایا، ہم ان کے جلال کے لیے آگ میں گئے تھے، اس نے اپنی قدرت سے ہمیں محفوظ رکھا۔ راجا نے دیکھا کہ ان کے نہ تو کپڑے جلے اور نہ ہی ان کے جسم پر کوئی آگ کا نشان تھا، یہ ایک معجزہ تھا۔ راجا نے اسی وقت یہ اعلان کیا، یروشلم میں کسی بھی شخص کو خدا کی اطاعت سے نہیں روکا جائے گا، کیونکہ وہ ایک سچا خدا ہے۔ اس معجزے نے نہ صرف بادشاہ کو متاثر کیا بلکہ پوری سلطنت میں یہ پیغام پھیل گیا کہ خدا کے پیروکار لوگ ایک عظیم طاقت تابع ہوتے ہیں۔ اس کے بعد دانیال فارسی راجا داریوس کی حکمرانی کے تخت میں ایک اونچے مقام پر پہنچا تو دوسرے عہدیداروں کو حسد ہوئی۔ تب انہوں نے راجا سے 30 دنوں کے لیے ایسا قانون پاس کروایا کہ راجا کے علاوہ کوئی بھی شخص کسی سے التجا نہیں کرے۔ یہ قانون صرف دانیل کو نشانہ بنانے کے لیے بنایا گیا، لیکن دانیل نے اپنے امان سے سمجھوتا نہیں کیا۔ وہ ہر روز یروشلم کی طرف منہ کر کے عبادت کرتا تھا۔ تب دوسرے عہدیداروں نے اسے یروشلم کی طرف منہ کر کے دعا کرتے ہوئے پکڑ لیا اور راجا سے یہ مانگ کی کہ اسے شیروں کی کھائی میں ڈالا جائے۔ راجا داریوس دانیال کو بچانا چاہتا تھا لیکن قانون کے سامنے بے بس تھا۔ اس نے دانیل کو شیروں کی کھائی میں پھینک دیا۔ صبح ہوتے ہی راجا دوڑ کر کھائی کے پاس گیا اور زور زور سے پکارا، دانیل دانیل، کیا تمہارے خدا نے تمہیں شیروں سے بچایا؟ اندر سے آواز آئی، اے راجا، خدا نے آسمانی مدد بھیجی، اس نے شیروں کے منہ بند کر دیے، انہوں نے مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ نہ صرف دانیل کے ایمان کی فتح تھی بلکہ اس سے ہمیں یہ بھی سبق ملتا ہے، خدا اپنے بندوں کی ہر مشکل میں حفاظت کرتا ہے۔ تب دانیل کو کھائی سے باہر نکالا گیا اور ان لوگوں کو اس کھائی میں پھینک دیا گیا جہاں شیروں نے انہیں فوراً ہی کھا لیا۔ یہ واقعہ ظاہر کرتا ہے کہ خدا پر ایمان اور یقین کے ساتھ بڑے سے بڑے بحرانوں سے بھی وہ ہمیں نکلنے میں مدد کرتا ہے۔ دانیال نے بہت حیرت انگیز پیشن گوئیاں کی جو آنے والے دور کی جھلک دیتی تھی۔ ان کی پیشن گوئیاں نہ صرف اس دور کے لیے اہم تھی بلکہ آج بھی علماء کو حیران کرتی ہیں۔ اس نے خواب دیکھا جس میں 4 خطرناک جانور سمندر سے نکلتے ہیں، شیر کے پنکھ، بھالو، 4 سروں والا تیندوا اور ایک بھیانک لوہے کے دانتوں والا جیو۔ یہ جانور مستقبل کی بڑی سلطنت کی علامت تھی جو ایک ایک کر کے ابھریں گی اور پھر گریں گی اور آخر میں خدا کی لازوال بادشاہت کا دور شروع ہوگا جو نہ کبھی ختم ہوگا اور نہ ہی کسی کے تابع ہوگا۔ کی پیشن گوئیاں صرف سیاسی واقعات تک نہیں بلکہ انہوں نے گہری روحانی پیشن گوئیاں بھی کی۔ ان کے خیالات میں مسیح کی پیدائش کا پرسرار تصور جو بعد میں مسیح کی آمد سے جوڑا گیا اور وہی مسیحا تھا جو گناہوں سے چھڑانے اور عمل قائم کرنے آنے والا تھا۔ دانیل نے کئی خواب اور کئی پیشن گوئیاں بھی کی جس میں جنت کے فرشتے گیبریل نے گہرائی کی باتیں انہیں سمجھائی۔ ایک رویا میں اس نے دیکھا کہ زمین کے آخری دنوں میں بڑی مصیبتیں آئیں گی، شیطانی طاقتیں غالب آئیں گی، لیکن پھر آخر میں انصاف کا دن آئے گا اور خدا کے اولیاء کو ان مشکلات سے گزرنا پڑے گا لیکن آخر میں وہ جلال پائیں گے۔ دانیل کی کہانی میں صرف معجزات اور پیشن گوئیوں پر مبنی نہیں بلکہ صبر اور دعا کی طاقت کی ایک بہترین مثال ہے۔ اس نے اپنی زندگی کی ہر مشکل میں دعا کا سہارا لیا۔ وہ جانتا تھا کہ ہر پریشانی کا حل جلد ہی نہیں ملتا، اسے کئی بار خدا کے جواب کا لمبا انتظار کرنا پڑا لیکن اس نے کبھی بھی دعا اور ایمان کو ترک نہیں کیا۔ ایک وقت ایسا بھی آیا جب دانیل نے 21 دن لگاتار روزہ رکھا اور دعا کی لیکن کوئی جواب نہ ملا۔ یہ واقعہ ہمیں دکھاتا ہے کہ کبھی کبھی ہماری دعا کے جواب میں دیر ہوتی ہے لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ خدا نے ہماری دعا کو انسنا کر دیا ہے۔ برسوں گزر گئے، بابل کی سلطنت بھی ختم ہو گئی، راجا فارس نے حکومتی انتظام کو سنبھالا لیکن دانیل کا ایمان مضبوط رہا۔ اب وہ بوڑھا ہو چکا تھا لیکن اس کا دل خدا کے آگے دعا اور اس کے کلام پر مرکوز تھا۔ خدا نے اسے آخری وقت کے کئی نظارے دکھائے۔ انہوں نے لکھا، آخری وقت میں بہت سے لوگ بیدار ہوں گے، کچھ ابدی زندگی کے لیے، کچھ ذلت اور ابدی تباہی کے لیے۔ یہ پیشن گوئیاں آج بھی ہمیں سوچنے پر مجبور کرتی ہیں کہ ہم کس طرف کھڑے ہیں، تباہی کی طرف یا ابدی زندگی کی طرف۔ دانیل کی کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے مصیبت کے وقت بھی ہمیں اپنے ایمان کو مضبوط رکھنا چاہیے۔ اس کی کہانی ہمیں یہ بھی سکھاتی ہے کہ بھلے ہی ہمیں زمانہ بدلنے کی کوشش کرے لیکن ہمیں اپنے ایمان اور یقین کو مضبوط رکھنا چاہیے اور اپنی پہچان کو بنائے رکھنا چاہیے۔ دانیل کی کہانی ہمیں سکھاتی ہے صبر اور خدا پر یقین کے ساتھ دعا کرنے سے ہم کسی بھی چیلنج کا سامنا کر سکتے ہیں، چاہے ہمیں آگ کے بھٹے میں ڈالا جائے، چاہے ہمیں شیروں کی کھو میں ڈالا جائے۔ خدا ہر وقت اپنے بندوں کے ساتھ رہتا ہے، ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم اپنے ایمان پر قائم رہیں تو خدا ہمارے لیے دروازے کھولتا ہے جنہیں کوئی بھی بند نہیں کر سکتا۔ کیا آپ بھی کسی مشکل صورتحال کا سامنا کر رہے ہیں؟ کیا آپ نے کبھی اپنے ایمان کے امتحان میں کامیابی پائی؟ تو آپ کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیں۔